तू नजफ तू करबला तू आंदा है साडा ते रिस्क भी अनोखी अदा तू आंदा है जदों भी भेजिए दरूद सोने नबी उत्ते याद रखो जवाब दरे मुस्तफा तू आंदा है। जिस बंदे दा ए यकीन और ए अकीदा होवे बावाज बुलंद मोहब्बत दे नाल बावाज बुलंद उच्ची पढ़ लो अल्लाहुम्मा सल्ली अला सय्यदिना व मौलाना मुहम्मदिन व अला आलिहि व अस्हाबिहि व बारिक व सल्लिम व सल्लु अलैहि। अज दी ए बाबरकत महफिल ज़िक्र मुस्तफ़ा जश्न सरवर मकसूद कौनैन सल्लल्लाहु अलैहि व आलिहि वसल्लम भरपूर कोशिश और काविशां दे नाल इनकात पजीर इंतहाई मुबारकबाद मुस्तहिक मेज़बान महफिल जनाब बरादरम हाफिज़ मोहम्मद आफ्ताब हुसैन साहब और दीगर इंतज़ामिया जिन्हां दा नाम मैं नहीं जानदा यकीनन हुजूर जानते हैं। दुआए अल्लाह पाक इन्हां दी एक कोशिश काविश अपनी बारगाह दे अंदर कबूल व मंजूर फरमाए। इंतहाई शुक्रगुजार जनाब भाई हाफिज़ मोहम्मद आफ्ताब साहब दा जिन्हां दी मार्फत इस इलाका दे अंदर एक बारी फिर और ज़िंदगी दे अंदर एक दफ़ा फिर मदनी मंठार सोने लजपाल करीम आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम दी अजीम बाबरकत रूहानी कैफ आवर महफिल दे अंदर नौकरी दा हाज़री दा नकाबत दा शरफ हासिल होया। दुआए अल्लाह पाक मेरा पढ़ना तुहाडा सुनना अपनी बारगाह दे अंदर कबूलो मंजूर फरमाए। इंशाअल्लाह वक्तन बवक्तन जिस तरह मैनू हुक्म होएगा मैं सारे दोस्तों नू सदा देवांगा और जिथे वक्त और तुहाडा ज़ौक इजाज़त देगा उत्थे इंशाअल्लाह नवे तो नवे अशार पहली दफ़ा इस इलाके के अंदर पेश करके जावांगा जेड़े तुसां पहले कदी नहीं सुने होने। इंशाअल्लाह अगर मुहब्बत दे नाल साथ दोगे तो नौकरी पेश करांगा, वरना मेरे को सौदा इतना सस्ता नहीं, मैं बगैर ही कुछ पढ़े सारे दोस्तों को सदा दे देवांगा। जेड़े दोस्त सामने खड़े हो बराए मेहरबानी या पिंडाल आ जाओ या पिंडाल तू सामने थोड़ा जा साइड ते हो जाओ। जेड़े दोस्त खड़े हो बराए मेहरबानी या पिंडाल बह जाओ या थोड़ा जा साइड ते हो जाओ। और जेड़े दोस्त बाहर सड़क ते घरां दे विच इंतजार दे विच ने उन्होंने गुजारिश है जल्द अज जल्द पिंडाल की जीनत बनो। महफिल का बाकायदा आगाज़ अल्लाह पाक की नूरानी वजदानी ला रैब बेऐब ला शक्का किताब की तिलावत के नाल चंद ही लम्हे के अंदर हो जाएगा। जेड़े दोस्त इंतजार दे विच हो बराए मेहरबानी पिंडाल के अंदर तशरीफ ले आओ। मैं एक नारा लवा के अपनी नौकरी का आगाज़ हमदिया जुमला मालिक सूरज चन्न सितारे तेरे सारे महल मीनारे तेरे नदियां नहर किनारे तेरे। जेड़ा मनदा है उच्ची बोले सुभान अल्लाह। मालिक सूरज चन्न सितारे तेरे सारे महल मीनारे तेरे नदियां नहर किनारे तेरे अर्शी फर्शी हाजिर नाजिर दोवें पासे रौनक तेरी जित्ते तेरे हारे तेरे जूंदे तेरे मारे तेरे जिक्रिया तेरा आरे तेरे मालिक ते मुख्तार खुदाया खोजे कमले प्यारे तेरे क्यों मैं आखा मेरा मेरा तू सबदा सारे तेरे। मैं आखा मेरा मेरा तू सबदा सारे तेरे सूली ते मंसूर भी तेरा। बड़ा संग दे ओ बंदा जेड़ा अगले जुमले ते चुप रह गया। मैं क्या सूली ते मंसूर भी तेरा फांसी ते मुमताज भी तेरा भी तेरा फांसी ते मुमताज भी तेरा इब्राहिम खलील भी तेरा अग तेरी अंगारे तेरा। इब्राहिम खलील भी तेरा अग तेरी अंगारे तेरे। मैं हुण तक जुमले बड़े आराम नाल पढ़े ने, हुण पूरी ताकत पूरी कुवत पूरी चस्त ला के पूरी रफ्तार पूरी तमन्नाई दे नाल आखिर जुमला पढ़ना चाहना। आखिर जुमले तो बाद हर बंदा ना बोले, जिस बंदे दा दिल बोले और बंदा मजबूर हो के नहीं मसरूर हो के बावाज बुलंद इतनी उच्ची सुभान अल्लाह जरूर बोले, उठ के जाए जमीन तक जर्रा जर्रा सलाम पेश करे कि आज मेरे ते के दुनियादार नहीं मौला हुसैन दा वफादार बैठा सी। तवज्जो करना। मैं क्या मालिक सूरज चन्न सितारे तेरे सारे महल मीनारे तेरे नदियां नहर किनारे तेरे अर्शी फर्शी हाजिर नाजिर दोवें पासे रौनक तेरी जित्ते तेरे हारे तेरे जूते तेरे मारे तेरे जिक्रिया तेरा आरे तेरे मालिक ते मुख्तार खुदाया कोचे कमले प्यारे तेरे क्यों मैं आखा मेरा मेरा तू में सबदा सारे तेरे सूली ते मंसूर भी तेरे
تیرا، پھانسی تے ممتاز بھی تیرا، ابراہیم خلیل بھی تیرا، اگ تیری انگارے تیرے. اور تک جتنا زور میرے لگ چکیا ہے یا آخر جملہ تو بعد اتنا زور لانا یا کر چلے جانا. ابراہیم خلیل بھی تیرا، اگ تیری انگارے تیرے، پاک حسین دے لباں اتے نیزے تے بھی نعرے تیرے. پاک حسین دے لباں اتے نیزے تے بھی نعرے تیرے، پاک حسین دے لباں اتے نیزے تے بھی نعرے تیرے. جنا عشق دا روزہ نیت گھنے افطار دی تانگ چ بیٹھا کر. ہاشم بھائی فن چلاؤ، فوکس کر دے. جنا عشق دا روزہ نیت گھنے افطار دی تانگ چ بیٹھا کر. جنا عشق دا روزہ نیت گھنے افطار دی تانگ چ بیٹھا کر. ہون اگر دوسرے جملے تے سارے بولے پھر اگلیاں دو لائنہ پڑھ ساں. جدا عشق دا روزہ نیت گھنے افطار دی تانگ چ بیٹھا کر. بن بلبل باغ مدینے دی گلزار دی تانگ چ بیٹھا. بلبل باغ مدینے دی گلزار دی تانگ چ بیٹھا کر. رکھ عشق بلال اویس منگو ایک یار دی تانگ چ بیٹھا کر. جدا ذکر نبی وچ آبا میں سرکار دی تانگ چ بیٹھا. جدا ذکر نبی وچ آبا میں سرکار دی تانگ چ بیٹھا کر. جدا ذکر نبی وچ آبا میں سرکار دی تانگ چ بیٹھا کر. او حضرات وقار اج دس بزم دا باقاعدہ آغاز اللہ پاک دے نورانی وجدانی لا ریب بے عیب لا شک کتاب دی تلاوت دے نال کرن لئی ملتمس. میری مراد جناب قاری محمد سعد صاحب آپ تشریف لے آن گے تلاوت کلام پاک دے نال تواڈے ساڈے دلاں نوں منور فرمان گے. قاری محمد سعد. نعرہ تکبیر، نعرہ تکبیر. قرآن دا استقبال کر رہے ہو یار، نعرہ تکبیر. ایک گل شروع وچ ذہن وچ پا لو، جڑا بندہ گھروں سوچ کے آیا ہے بھی صرف جانا ہے ایویں ہی محفل سن کے واپس ٹر جانا ہے، جڑا سوچ کے آیا بھی حافظ آفتاب صاحب نے انویٹیشن دیتا ہے انہوں نے منہ وکھا کے واپس ٹر جانا ہے، وہ بھی بے شک نہ بولے، اس بندے نال گل نہیں. جس بندے دے ہاتھ کسے ایم این اے دے جلسے چٹ سکدے نے، جس بندے دے ہاتھ کسی وزیر اعظم ایم این اے ایم پی اے جاگیردار چیئرمین کونسلر نواب وڈیرے دے ناں تے اٹھ سکدے نے، اس بندے نال گل بالکل نہیں کر رہا. جڑا بندہ ڈی ڈی ایس نہیں، ڈھیلا ڈھالا سنی نہیں، ٹی ٹی ایس ٹنا ٹن سنی بن کے آیا ہے اور خالصتاً حضور دا میلاد سنن دی نیت نال آیا ہے، ایمانداری دے نال ہاتھ چک کے اچھی بولے نعرہ تکبیر، نعرہ تکبیر. ہوندی ہر دی دید مدینے بخت اقبال سعید مدینے، ہاتھ چاہ کے لاوے جڑا نعرہ اچا شالا پڑے ہر عید مدینے. نعرہ رسالت، نعرہ رسالت، نعرہ خلافت، نعرہ